हकीम लुकमान का कहना था कि सब चीजें सब लोगों के लिए नहीं होती, जैसा कि खशखाश। जिन लोगों को पॉपी सीड यानी खशखाश रास है, ये उनके लिए अक्सीर की हैसियत रखती है, लेकिन जिन लोगों को रास नहीं, खशखाश उन लोगों के लिए जहर साबित होती है। इसलिए आज की वीडियो में ऐसे 7 किस्म के लोगों के बारे में बात करेंगे जिन्हें खशखाश भूल कर भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। खशखाश के साइड इफेक्ट्स भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि खशखाश है क्या और इसको इस्तेमाल करने से क्या क्या फायदे हासिल होते हैं। पाकिस्तान और भारत में दुनिया के कई ममालिक में खशखाश के साइड इफेक्ट्स देखते हुए इस पर पाबंदी लग चुकी है, लेकिन क्योंकि इसके फायदे भी बहुत जबरदस्त हैं, इसलिए इस पर से पाबंदी खत्म कर दी गई। खशखाश सिर्फ 7 किस्म के लोगों के लिए नुकसानदेह है, बाकी के लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए अगर आप इससे पूरा फायदा उठाना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। लेकिन सबसे पहले ये जान लेते हैं कि खशखाश असल में है क्या और क्यों इतनी ज्यादा फायदेमंद है। अगर हम सिर्फ एक खाने के चम्मच यानी 9 ग्राम खशखाश की बात करें तो उसके अंदर आपकी डेली की जरूरत का 26% मैग्नीज, 16% कॉपर, 10% कैल्शियम, 7% मैग्नीशियम, 6% फास्फोरस, 6% जिंक, 6% थायमीन, 5% आयरन के अलावा 1.6 ग्राम प्रोटीन और 3.7 ग्राम गुड फैट्स यानी हेल्दी फैट्स मौजूद होते हैं। और इस चीज को याद रखें कि खशखाश के अंदर जो गुड फैट्स मौजूद होते हैं वो बादाम के मुकाबले कहीं ज्यादा हाई क्वालिटी होते हैं। खशखाश के अंदर बेशुमार प्लांट कंपाउंड्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भी मौजूद होते हैं और यही तमाम न्यूट्रिएंट्स मिलकर खशखाश को एक बहुत ही ज्यादा हेल्दी चीज बना देते हैं। खशखाश का इस्तेमाल आपकी आंखों के लिए अक्सीर की हैसियत रखता है क्योंकि ये ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर है। खशखाश को इस्तेमाल करने से नजर तेज होती है, आंखें ताकतवर होती हैं, इसलिए फिर चाहे आपकी नजर घबराती है, रात के वक्त कम नजर आता है, पढ़ते वक्त या टेलीविजन देखते वक्त घबराहट होती है, तो खशखाश को 15 से 20 दिन लगातार ठीक तरीके से इस्तेमाल कर लें, नजर के ये तमाम मसले खत्म हो जाएंगे। खशखाश का इस्तेमाल हमारे दिमाग के लिए बेहद फायदेमंद है। शायद आपने भी दूसरे बहुत से लोगों की तरह यही सुना होगा कि दिमाग के लिए सबसे फायदेमंद चीज है बादाम, लेकिन खशखाश के अंदर जो रोगनियत मौजूद होते हैं वो बादाम में मौजूद रोगनियत के मुकाबले 7 गुना ज्यादा दिमाग के लिए फायदेमंद होते हैं। खशखाश को इस्तेमाल करने से दिमाग की खुश्की दूर हो जाती है, याददाश्त तेज होती है, सोचने समझने की ताकत बढ़ती है। खशखाश को सिर्फ कुछ दिन इस्तेमाल कर लेने से जिस्म में होने वाली खून की कमी दूर हो जाती है, क्योंकि खशखाश आयरन और कॉपर दोनों से भरपूर होती है। इसको इस्तेमाल कर लेने से बहुत ही हाई क्वालिटी का खून जिस्म में पैदा होता है। खशखाश के इस्तेमाल से हर किस्म की जिस्मानी कमजोरी का खात्मा हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर अमीनो एसिड पाए जाते हैं। खशखाश को इस्तेमाल करने से पट्टे मजबूत होते हैं, जिस्म में ताकत आती है। डायबिटीज के मरीजों के लिए बहुत फायदेमंद है। अगर डायबिटीज के मरीज इसे इस्तेमाल करते रहते हैं तो डायबिटीज की वजह से होने वाली बेशुमार कॉम्प्लिकेशन से महफूज हो जाएंगे, क्योंकि खशखाश का इस्तेमाल एकदम से खून में शुगर के लेवल को बढ़ने से रोकता है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए भी खशखाश बहुत फायदेमंद है, क्योंकि ये पोटेशियम से भरपूर होती है, इसकी तसीर ठंडी होती है। इसको इस्तेमाल करने से खून की नालियों में लचक बढ़ती है, जिस वजह से हाई ब्लड प्रेशर के मर्ज को कंट्रोल में रखने में बहुत ज्यादा मदद मिलती है। खशखाश का इस्तेमाल जिस्म में बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। यही वजह है कि खशखाश का इस्तेमाल हमारे दिल के लिए बहुत फायदेमंद है। खशखाश के अंदर मोनो और पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स मौजूद होते हैं जो कि दिल के लिए अक्सीर की हैसियत रखते हैं। यही वजह है कि जो लोग खशखाश को ठीक तरीके से इस्तेमाल करते रहते हैं उनका दिल सेहतमंद बना रहता है। खशखाश के इतने ज्यादा फायदों को सुनने के बाद आपको भी लग रहा होगा कि ये तो बहुत ही ज्यादा कमाल की चीज है, मुझे भी जरूर खशखाश को इस्तेमाल करना चाहिए, तो रुक जाएं। खशखाश 7 लोगों के लिए जहर की हैसियत रखती है और अगर आप भी उन 7 लोगों में शामिल हैं तो भूल कर भी आपने खशखाश को इस्तेमाल नहीं करना। वो 7 लोग कौन से हैं जिन्हें खशखाश इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए? उससे पहले खशखाश के चंद और बड़े बड़े फायदे जान लेते हैं। देखें, खशखाश का इस्तेमाल जिस्म से गर्मी उठाता है, गर्मी की शिद्दत से बचाता है, गर्मी की वजह से मुंह में जो दाने निकल आते हैं, छाले बन जाते हैं, उनसे निजात दिलाता है। खशखाश को इस्तेमाल करने से जिगर में बैठी गर्मी उठ जाती है, ये मैदे में बैठी गर्मी को दूर करता है। गर्मी की वजह से जो सर में दर्द रहता है, सर में भारीपन महसूस होता है, खशखाश का इस्तेमाल उससे बचाता है। खशखाश हमारे फेफड़ों को ताकत देता है, ये दमे के लिए बहुत फायदेमंद है। अगर आपको खुशक खांसी आती है, गले में खिचखिच रहती है, नजला जुकाम बलगम हो गया है या जिस्म में बहुत ज्यादा बलगम भर गई है, तब भी खशखाश को इस्तेमाल करें। इसको इस्तेमाल करने से खुशक खांसी खत्म हो जाती है। अगर आपका हाजमे निजाम ठीक से काम नहीं करता, कब्ज रहती है, तब भी खशखाश को इस्तेमाल करें। खशखाश आंतों में होने वाली खुश्की को दूर कर देती है, जिस वजह से खाना ठीक से हजम होने लगता है और खुलकर पखाना भी आने लगता है। अगर खाना खाने के बाद आपको जलन महसूस होती है, पेट में आग लग जाती है, ऐसा एहसास होता
ہے تو اس مسئلے کا حل بھی خشخاش میں موجود ہے۔ اسی طرح اگر آپ کی ہڈیاں کمزور ہوتی جا رہی ہیں، جوڑوں اور گھٹنوں میں دردیں رہتی ہیں تو خشخاش اس کا علاج ہے، کیونکہ خشخاش کے اندر کیلشیم موجود ہوتا ہے، کوپر اور دیگر ایسے تمام وٹامن اور منرلز موجود ہوتے ہیں جو کہ ہماری ہڈیوں کو مضبوط بنانے کے لیے ریکوائر ہوتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر اس میں گڈ فیٹس پائے جاتے ہیں جو کہ ہڈیوں میں بھربھرے پن کو آنے سے روکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ خشخاش کو استعمال کرتے رہتے ہیں تو ہڈیاں مضبوط ہونے لگتی ہیں، جوڑوں اور گھٹنوں میں گریس یعنی لوبریکیشن میں اضافہ ہونے لگتا ہے، دانت مضبوط ہونے لگتے ہیں۔ خشخاش کو صرف کچھ دن استعمال کر لینے کے بعد ہماری سکن بہت گلوئنگ، فریش اور یوتھفل نظر آنے لگتی ہے، سکن پر ہونے والی ڈرائنس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ خشخاش سلو پڑ کے میٹابولزم کو بوسٹ کر دیتی ہے جس وجہ سے ہمارا وزن تیزی سے کم ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ کو رات کو ٹھیک سے نیند نہیں آتی یا نیند تو آتی ہے لیکن پرسکون نہیں ہوتی، تب بھی خشخاش کو استعمال کریں، بہت پرسکون نیند آیا کرے گی اور آپ جب صبح اٹھیں گے تو بالکل فریش ہوا کریں گے۔ لیکن اگر آپ کا شمار بھی ان 7 قسم کے لوگوں میں ہوتا ہے تو آپ نے خشخاش کو بہت پھونک پھونک کر استعمال کرنا ہے۔ یاد رکھیں کہ خشخاش کوئی معمولی چیز نہیں بلکہ یہ بہت ہی طاقتور ہرب ہے۔ خشخاش ہمیں اسی پودے سے ملتی ہے جس پودے سے ہمیں افیون ملتی ہے جو کہ ایک بہت ہی مضر صحت اور خطرناک قسم کا نشہ ہے۔ تو پہلے قسم کے لوگ جنہیں خشخاش یا تو استعمال ہی نہیں کرنی چاہیے یا اگر استعمال بھی کریں تو بہت احتیاط سے کریں، یہ ایسے لوگ ہیں جو بہت آسانی سے چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں۔ خشخاش کے اندر بذات خود تو کوئی نشہ نہیں پایا جاتا لیکن خشخاش کے اندر ایسے کمپاؤنڈز موجود ہوتے ہیں جو کہ ہمارے دماغ کو سکون دیتے ہیں، دماغ کو طاقت دیتے ہیں اور ہمیں موٹیویٹ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے قسم کے لوگ جو بہت آسانی سے چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں، جن لوگوں کو بہت ہی آسانی سے چیزوں کی لت لگ جاتی ہے اور وہ چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں، جیسے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ چائے کے بہت ہی زیادہ عادی ہو چکے ہوتے ہیں اور اگر انہیں ناشتے میں چائے نہ ملے تو ان کے سر میں درد رہنے لگتا ہے۔ اس قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ خشخاش کو بہت ہی زیادہ احتیاط سے استعمال کریں، کیونکہ خشخاش استعمال کرنے سے ایسے لوگوں میں خشخاش کی عادت پڑ سکتی ہے، وہ عادی ہو سکتے ہیں خشخاش کے، جس کے بعد جس دن انہیں خشخاش نہیں ملا کرے گی ان کے سر میں درد رہنا شروع ہو جائے گا، ان پر سستی اور تھکاوٹ چھا جائے گی، وہ بے چین ہو جائیں گے، ان کا موڈ بگڑ جائے گا، ان میں چڑچڑاپن پیدا ہو جائے گا۔ اس لیے ایسے لوگ جو بہت ہی آسانی سے چیزوں کے عادی بن جاتے ہیں خشخاش کو احتیاط سے استعمال کریں۔ نمبر 2، 7 سال سے کم عمر کے بچوں کو خشخاش کا استعمال نہیں کروانا چاہیے۔ ہاں، آپ کبھی کبھار تھوڑی مقدار میں کروا سکتے ہیں لیکن باقاعدگی سے خشخاش کا استعمال نہیں کروانا چاہیے کیونکہ چھوٹے بچوں کی باڈیز بہت سینسٹیو ہوتی ہیں، چھوٹے بچے خشخاش کے عادی بن سکتے ہیں۔ تیسری قسم کے لوگ جنہیں خشخاش کا استعمال بہت احتیاط سے کرنا چاہیے، یہ ایسے لوگ ہیں جنہیں اکثر کسی نہ کسی قسم کی الرجیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یعنی وہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ بھی احتیاط سے خشخاش کا استعمال کریں کیونکہ اکثر اوقات ایسے لوگوں کو خشخاش کے استعمال سے گلے میں سویلنگ ہو جاتی ہے، سانس لینے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جسم پر خارشیں آنے لگتی ہیں، ریشز ہو جاتے ہیں۔ چوتھی قسم کے لوگ ایسے لوگ ہیں جن کا ہاضمے کا نظام بہت زیادہ کمزور پڑ چکا ہے، وہ بھی خشخاش کو احتیاط سے استعمال کریں اور اگر خشخاش استعمال بھی کرنی ہو تو اچھی طرح سے دودھ کے اندر بلینڈ کر کے استعمال کریں، کیونکہ اکثر اوقات ایسے لوگ جن کا ہاضمے کا نظام کمزور پڑ چکا ہوتا ہے وہ اگر بے احتیاطی سے خشخاش استعمال کرتے ہیں تو ان کا ہاضمے کا نظام خشخاش کو ہضم نہیں کر پاتا، جس وجہ سے انہیں شدید نوعیت کی قبض یا پیٹ میں درد کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ چھٹے قسم کے لوگ جنہیں خشخاش احتیاط سے استعمال کرنی چاہیے وہ ایسے لوگ ہیں جو کہ مختلف ہیلتھ ایشوز یا بیماریوں کے لیے میڈیسن کا استعمال کر رہے ہیں، جیسے کہ پین کلر ادویات، سونے کے لیے سلیپنگ پلز کا استعمال یا پھر اینٹی ڈپریشن میڈیسن کا اگر آپ استعمال کر رہے ہیں تو خشخاش استعمال کرتے وقت احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ 7ویں نمبر پر ایسے لوگ جن کے گردوں میں یا تو پتھری ہے یا ان کے گردوں میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے یا ان کے گردوں میں پتھری بننے کا خطرہ ہے، ایسے لوگ بھی خشخاش کو احتیاط سے استعمال کریں کیونکہ خشخاش کے اندر آکسیلیٹس موجود ہوتے ہیں، اس کو استعمال کرنے سے گردوں میں پتھری بننے کے خطرات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ خشخاش کو آپ نے جب بھی بازار سے لانا ہے تو اچھی طرح سے دھونے اور نتھاننے کے بعد ہی خشخاش کو استعمال کرنا ہے کیونکہ اس کے اندر بازار سے لانے کے بعد بہت زیادہ مٹی اور ریت وغیرہ موجود ہوتی ہے، اس لیے سب سے پہلے اسے دھوئیں، نتھاریں، خشک کریں، اس کے بعد ہی اس کو استعمال کریں۔ آپ کے گھر میں خشخاش کیسے استعمال کی جاتی ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ صحت کے کسی بھی مسئلے کے بارے میں بھی آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ویڈیوز کے لیے حکیم علی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں۔